कप्तान से खामोश रहने की दरख्वास्त किसने की? पीटीआई की होम्योपैथिक क़यादत फारिग। कप्तान ने क्यों अपनाई जारहाना हिकमत अमली? पीपल्स पार्टी की मुनाफकत इमरान रियाज ने तारीखी पोस्टमार्टम कर दिया। नाजरीन, इमरान रियाज ने अपने हालिया वीलॉग में बताया है कि पाकिस्तानी हुकूमत ने कई बार इमरान खान को ये डील पेश की कि आप कुछ अरसे के लिए खामोशी इख्तियार कर लें, तो उन पर इमरान खान की जानिब से सख्त रद्द अमल देते हुए कहा गया कि किसी सूरत भी खामोशी इख्तियार नहीं करूंगा और अपना काम जारी रखूंगा। नाजरीन, इमरान खान ने इस डील को साफ मना कर दिया। फिर उसके बाद इमरान खान के सामने एक और दरख्वास्त दी गई जिसमें कहा गया कि कुछ दिनों के लिए खामोशी इख्तियार कर लें ताकि हम अपने मामलात को दुरुस्त कर लें। नाजरीन, इमरान खान ने उस पर भी सख्ती से इनकार करते हुए कहा कि आज भी अपनी बात पर कायम हूँ कि किसी भी किस्म की डील नहीं करूंगा। उसके बाद नाजरीन, इमरान खान ने इसी हिकमत अमली को अपनाते हुए कल ट्विटर पर एक जारहाना बयान जारी किया है जिसमें साबिक वजीर आजम इमरान खान ने अडियाला जेल में गुफ्तगू करते हुए कहा कि फॉर्म 47 की हुकूमत तो सिर्फ एक कठपुतली है। यह हुकूमत जुडिशल कमीशन के क़याम से राह फरार इख्तियार कर रही है क्योंकि इसके दिल में चोर है। 9 मई और 26 नवंबर के सानेहात का हिसाब लिए बगैर हम आगे नहीं बढ़ सकते। हमारे लोगों को गिरफ्तार करके जख्मी किया गया और बेजा मुकदमात कायम करके हिरासत में दिया जाता है। दुनिया की तारीख में कहीं ऐसा नहीं होता, मगर हमारे कारकुनान के साथ ये जुल्म भी किया गया। इन वाकयात की तहकीकात के लिए कमीशन का क़याम नागुज़ीर है और कमीशन ना बनाना हुकूमत के झूठा होने की निशानी है। ये हमारे खिलाफ प्रोपेगेंडा करते थे कि हम मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठने को तैयार नहीं, मगर हकीकत ये है कि जब हम मुल्क की खातिर मुज़ाकरात के लिए आए तो ये कमीशन का मुतालबा सुनते ही दुम दमाकर भाग गए क्योंकि इनकी नीयत में खोट है। नाजरीन, जब बार बार इमरान खान को ये कहा जाता था कि आप सियासी जमातों के साथ मुज़ाकरात करें, तो इमरान खान का एक ही मौक़िफ़ था कि असल ताकत इनके पास है ही नहीं। मगर इमरान खान ने अपनी पार्टी क़यादत को कहा कि बतौर टेस्टर जुडिशल कमीशन के क़याम का बयान हुकूमत के सामने रखें। अगर हुकूमत मान जाए तो मुज़ाकरात जारी रखें और उसमें से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कोई हिकमत अमली निकालने की कोशिश करें। मगर नाजरीन, हुआ वही जिसकी इमरान खान को उम्मीद थी। हुकूमत ने अभी तक जुडिशल कमीशन बनाने के हवाले से कोई मुस्बत कदम नहीं उठाया है। नाज़रीन, उसके बाद इमरान खान ने अपने बयान में मजीद कहा कि मेरे खिलाफ झूठे मुकदमात चलाने के लिए प्रोसिक्यूशन को 50 करोड़ की रकम अदा की गई। इसके अलावा भी जजेस और वकला पर हुकूमत का पैसा लगता है। ये वो पैसा है जो अवाम अपने खून पसीने की कमाई से टैक्स की सूरत में भरती है, जिसे सियासी इंतकाम लेने के लिए जाया किया जा रहा है। इसी अदम इस्तेकाम की बदौलत 2 सालों में 18 लाख लोग ये मुल्क छोड़कर बैरून मुल्क मुकीम हो चुके हैं। ये अलमिया है कि हमारा नौजवान बेरोजगारी और लाकानूनियत से मायूस होकर बाहर जा रहा है, मगर किसी को भी इसकी परवाह नहीं है। पाकिस्तान भर के तमाम इदारे तहरीक इंसाफ को कुचलने और 8 फरवरी को होने वाले मुल्की अवामी फैसले के बाद पीटीआई के साथ जुल्म और सितम जारी रखे हुए हैं। नाजरीन, उसके बाद इमरान खान ने कहा कि मैं मौजूदा चेयरमैन नैब और जज नासिर जावेद, जिसकी कारकर्दगी सुप्रीम कोर्ट के फैसले में सबके सामने है, इसके खिलाफ इस मामले पर कानूनी चाराजोई करूंगा। नैब का मकसद पाकिस्तानी अवाम का लूटा हुआ पैसा वापस लाना है, न कि हुकूमत का आलाकार बन के मुखालिफ सियासी जमात के सरबराह को कुचलना। हाई कोर्ट की नई तकर्री जज राजा मिन्हास को तोशा खाना 2 की अपील का केस थमा दिया गया, जिस पर मुझे शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं। राजा मिन्हास एक ऐसी तरमीम के बाबत जज बने हैं जिस तरमीम को ही हम सिरे से नहीं मानते। इस तरमीम को हमने सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज भी कर रखा है, लिहाजा हमारा कोई भी केस असूल के मुताबिक इस जज को नहीं सुनना चाहिए। नाजरीन, उसके बाद अलकादिर के मामले में बात करते हुए इमरान खान का कहना था कि अलकादिर के मामले में लंदन की अदालत का फैसला भी सामने आ चुका है, जिससे वाज़ेह है कि ये रकम हुकूमत नहीं बल्कि सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में आनी थी। इसी लंदन की अदालत के फैसले से ये भी वाज़ेह हुआ कि ये कोई मनी लॉन्ड्रिंग या किसी जुर्म का पैसा साबित नहीं करता। 21 अप्रैल 2020 को अलकादिर के मामले पर नैब ने एक इंक्वायरी कमेटी तश्कील दी जो चेयरमैन नैब, डिप्टी चेयरमैन नैब, प्रोसिक्यूटर नैब और एडिशनल प्रोसिक्यूटर नैब पर मुश्तमिल थी। नाज़रीन, इमरान खान ने मजीद कहा कि तहरीक इंसाफ को कुचलने की सोच ने मुल्क के हर इदारे को तबाह करके रख दिया है। हमारे दौर में जो GDP ग्रोथ 6.2% थी, आज वो 0 पर है। मुल्क में सरमायाकारी भी मुसलसल नीचे आ रही है, जो हमारे दौर में कोरोना के बावजूद तेजी से ऊपर जा रही थी। आईनी हुकूमत मौजूद ना हो और कानून का राज ना हो
تو ملک میں یوں ہی ہوتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ خیبر پختونخوا میں عوامی انتخاب سے حکومت قائم ہے جس کی کارکردگی سب کے سامنے ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ خیبر پختونخوا اس وقت واحد صوبہ ہے جو خسارے میں نہیں جا رہا بلکہ سرپلس میں ہے۔ کے پی کے حکومت فلاحی ریاست کی طرز پر اپنے منصوبے چلا رہی ہے۔ ملک کو 1100 ارب روپے کا ریونیو ملنا تھا مگر ان کی جانب سے کی گئی نیب ترمیم کے بعد ہمیں وہ مل نہیں سکا۔ انہوں نے یہ ترمیم صرف اس لیے کی تاکہ نواز شریف سمیت پورے خاندان کے کیسز معاف کیے جا سکیں۔ جب تک مافیا کی جانب سے کی گئی ڈیلوں کی بدولت پاکستان دائروں کے صفر سے نہیں نکلے گا تب تک اس ملک میں ترقی نہیں ہو سکے گی۔ حقیقی آزادی کے لیے پاکستان کے ہر فرد کو تحریک انصاف کا ساتھ دینا ہوگا۔ نوجوان اپنے آپ کو خوف سے آزاد کریں اور پاکستان تحریک انصاف کے لیے بھرپور انداز میں کیمپین کریں۔ ناظرین، عمران ریاض نے عمران خان کے اس بیان پر تجزیہ دیتے ہوئے کہا کہ اس میں دلچسپ بات یہ ہے کہ عمران خان نے یہ بات صاف طریقے سے ظاہر کر دی ہے کہ آخر جب تک ملک میں عوامی منتخب نمائندے نہ ہوں تو پاکستان سمیت دنیا کے کسی بھی ملک پر کیا اثرات ہوتے ہیں۔ جب سے پاکستان میں عوام کی مرضی کے خلاف لائی گئی حکومت کو ان پر مسلط کیا گیا ہے تب سے پاکستان کسی بھی معاملے پر ٹیکس کلیکشن میں آگے نہیں بڑھ پا رہا۔ عوام کا اپنے ملک اور ریاست پر سے اعتماد اٹھ چکا ہے، لہٰذا پاکستان میں کوئی سرمایہ کار بھی سرمایہ کاری کرنے کی کوشش نہیں کر رہا۔ اس کے بعد ناظرین، عمران ریاض نے کہا کہ عمران خان نے خیبر پختونخوا حکومت کو 26 نومبر کی آزادانہ تحقیقات کے لیے ایک کمیشن بنانے کا حکم دیا ہے کیونکہ عمران خان چاہتے ہیں کہ اگر مسلم لیگ نون کی حکومت کمیشن نہیں بنا رہی تو کم از کم صوبائی سطح پر اس پہ کام شروع کر دیا جائے۔ اسی لیے انہوں نے علی امین گنڈا پور کو ہدایت جاری کی ہے کہ اس معاملے پر تحقیقاتی کمیشن بنایا جائے۔ ناظرین، عمران خان کا یہ جوڈیشل کمیشن کا اعلان یہ ثابت کرتا ہے کہ عمران خان کی حکمت عملی میں کوئی نرمی نہیں آئی بلکہ عمران خان نے اپنی ٹیم کو تبدیل کر کے ان لوگوں کو آگے لے آئے ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کے ہارڈ لائنرز ہیں۔ انہی ہارڈ لائنر میں ایک نئی پاکستان تحریک انصاف خیبر پختونخوا کے منتخب نئے صدر جنید اکبر بھی ہیں۔ انہوں نے جارحانہ بیان دیتے ہوئے پارٹی کی پالیسی کو بتایا اور کہا کہ اب ہمیں ہومیوپیتھک قیادت نہیں چاہیے، یہ درمیان والے نہ مرکز میں ہوں گے اور نہ ہی صوبائی عہدوں پر۔ 8 فروری کے بعد ہم جو تنظیمیں نو کرنے جا رہے ہیں اس میں وہ لوگ سامنے آئیں گے جنہوں نے 9 مئی کے بعد رجسٹ کیا اور مزاحمت کی مثالیں قائم کی۔ ناظرین، جنید اکبر چونکہ پاکستان تحریک انصاف کے ایک ہارڈ لائنر رہنما سمجھے جاتے ہیں، اسی لیے ان کے خیبر پختونخوا کے صدر بننے کے بعد یہ کہا جا سکتا ہے کہ پی ٹی آئی میں موجود وہ لوگ جو دونوں طرف سے کھیلتے ہیں اور ہومیوپیتھک بیان جاری کرتے ہوئے عمران خان کی سیاست کو نقصان پہنچاتے ہیں، وہ اب سائیڈ لائن کیے جائیں گے کیونکہ عمران خان یہ جان چکے ہیں کہ کے پی کے حکومت میں اس وقت ایسے بہت سے لوگ موجود ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کا نیریٹو عوام تک نہیں پہنچا رہے۔ اسی لیے جنید اکبر کو پاکستان تحریک انصاف خیبر پختونخوا کا صدر مقرر کیا گیا ہے اور جنید اکبر ہی 8 فروری کو ہونے والے احتجاج کی قیادت بھی کریں گے۔ ناظرین، اس کے بعد عمران ریاض نے پیکا آرڈیننس کے حوالے سے بات کرتے ہوئے کہا کہ کل کے روز یہ سینٹ اور قومی اسمبلی سے پاس ہو گیا ہے اور اس قانون پر پاکستان پیپلز پارٹی نے بہت زیادہ منافقت اپنائی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہمیشہ سے خود کو ایک جمہوری پارٹی کہتی آئی ہے، اس نے پیکا آرڈیننس کو سینٹ اور قومی اسمبلی میں پاس کرانے میں ایک کلیدی کردار ادا کیا ہے جس کے بعد سے پاکستان پیپلز پارٹی پر عوام کی جانب سے شدید تنقید کی جا رہی ہے۔ مگر ناظرین، پیپلز پارٹی اب بے نظیر بھٹو کی پارٹی نہیں رہی بلکہ یہ زرداری کی پارٹی بن چکی ہے جس میں جب بھی مفاد نظر آئے پیپلز پارٹی اسی طرف ہو جاتی ہے۔ اب یہ پیکا آرڈیننس کا قانون پاکستان میں کس طرح سے رائج کیا جائے گا یہ تو آنے والے وقت میں ہی پتہ چل سکے گا، مگر اب تک کے لیے اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے IRK نیوز۔ اللہ حافظ۔